बस कुछ वक्त और इसके बाद ही तुम्हें हमेशा के लिए अपने साथ ले जाऊंगा। बहुत रह लिया तुमसे दूर, अब और नहीं। तुम नहीं जानती मेरी जिंदगी में तुम्हारी क्या अहमियत है और तुम मेरे लिए कितनी ज़रूरी हो। तुम्हारे बगैर मैं इतना लंबा अरसा किस तरह गुजारा है। एक एक लम्हा और एक दिन मैंने गिन कर गुजारा है। लेकिन अब वक्त आ गया है कि मैं ये सारे फासले और सारी दूरियां ख़त्म कर दूँ। मैं बहुत जल्द तुम्हें लेने के लिए आऊँगा। खुद को तैयार रखना। थोड़ी ही देर बाद मीरा की आंख खुली थी। इसे अपने आसपास से सिगरेट की और किसी के परफ्यूम की मिली जुली खुशबू आ रही थी। उसे अक्सर नींद में ऐसा लगता था जैसे कोई इसके बहुत करीब मौजूद है। यहाँ तक कि इसे अपने पास किसी के बोलने की आवाज़ भी सुनाई देती थी। लेकिन कभी भी मीरत की इतनी हिम्मत नहीं हुई थी कि वो आंखें खोल कर इस शख्स को देख सके जो पिछले कितने ही अरसे से इस तरह से इसके कमरे में आ रहा था। पहले पर मीरब को यही लगता था कि शायद इसका कोई ख्वाब था या फिर इसका वहम। लेकिन जैसे जैसे वो बड़ी हो रही थी उसे अंदाजा हो गया था कि कोई था जो रात के अंधेरे में उसके कमरे में आता था और बिना इसने कोई नुकसान पहुंचाने वापस चला जाता। आखिर उस शख्स के आने का क्या मकसद था और वो कौन था? उसके चले जाने के बाद मीरब को अपने कमरे से सिगरेट की और उस शख्स की परफ्यूम की खुशबू देर तक आती रहती। आखिर कौन है ये और क्यों मेरे कमरे में आता है? कहीं ऐसा तो नहीं को कोई मेरा दुश्मन हो? लेकिन अगर मेरा कोई दुश्मन होता तो वो मुझे नुकसान पहुंचाता। इस तरह इतनी खामोशी से आकर वापस क्यों चला जाता? क्या मुझे डर में किसी को ये बात बतानी चाहिए? मीरा खुद से ही सवाल कर रही थी और खुद ही अपने आप को जवाब दे रही थी। नहीं नहीं, अगर मैंने घर में किसी को बताया वैसे ही खामखा में सब परेशान हो जाएंगे। हारिस तो पहले ही मेरे मामले में जरा सी भी कोताही बर्दाश्त नहीं करता। अगर इसे ये बात पता चल गई तो मेरी तो जान मुसीबत में आ जाएगी। पहले ही गार्ड की एक फौज मेरे साथ यूनिवर्सिटी भेजता है और कहता है कि ये सब लोग मेरी हिफाजत के लिए हैं। अब भला कोई मुझे ये बताए कि क्या मैं मुल्क की प्राइम मिनिस्टर हूँ जो मेरी हिफाजत के लिए ये सारे गार्ड मेरे साथ जाते हैं? ये फिर नावल की कहानियों की तरह मेरी जान को खतरा है, इसीलिए इस तरह से मेरी हिफाजत की जाती है। अब अगर मैंने इस बात का जिक्र किया तो बड़ी मुश्किलों से एक दिन मुझे अपनी मर्जी से गुजारने का मिल जाता है, वो भी नहीं मिलेगा। पर वैसे भी मेरे कमरे में अगर कोई आता भी है तो वो कौन सा मुझे कोई नुकसान पहुंचा रहा है? और हो सकता है कि ये मेरा वहम हो। घर के बाहर भी तो इतने सारे गार्ड मौजूद होते हैं। इतने सारे लोगों की मौजूदगी में कोई मेरे कमरे में भला कैसे आ सकता है? मैं भी ना पागल हो गई हूँ। अजीब अजीब चीजें सोचती रहती हूँ अपने हर सवाल का खुद ही जवाब देकर। और अपने आप को समझाकर नीरव ने इस बात को यहीं ख़त्म कर दिया। मैं क्यों इस बारे में सोच सोच कर अपना टाइम वेस्ट करूं? और आज तो मेरे लिए सबसे स्पेशल दिन है। आज का पूरा दिन मैं अपनी मर्जी से गुजारूंगी। अपना पूरा आधा घंटा मैंने ऐसे ही इस फजूल इंसान पर ज़ाया कर दिया। मीरा जल्दी से उठी थी और वॉशरूम में बंद हो गई थी क्योंकि आज इसके लिए एक बहुत अहम दिन था। पूरे हफ्ते में एक दिन इसे ऐसा मिलता था जब वो अपनी मर्जी से सारे काम करती थी और अपनी मर्जी से हर जगह घूमती थी। ऐसा नहीं था कि वो किसी कैद में थी। उसके घर वाले उससे इस कदर मोहब्बत करते थे कि इन्हें मीरा को अकेले घर से बाहर भेजने में डर लगता था। इसीलिए मीरा को कहीं भी अकेले जाने की इजाज़त नहीं थी। लेकिन इसके जिद करने पर हफ्ते में एक दिन इसे ऐसा दिया गया था जब वो अपनी मर्जी से बाहर जगह घूम सकती थी और अपने हर पसंदीदा काम कर सकती थी जो वो करना चाहती थी। मुझे तुम्हारी फिक्र होती है, इसलिए तुम्हें मना करती हूँ। अपनी ज़िंदगी में इतना कुछ खो चुकी हूँ कि अब कुछ और खोने की हिम्मत नहीं है। तुम क्यों मेरी बात नहीं मान लेते? तुम वापस चले जाओ। बल्कि यूँ करते हैं कि हम दोनों चलते हैं। अब तो मैं भी तुम्हारे साथ जाने के लिए तैयार हूँ। नाइला बेगम जो अपने बेटे के अचानक वापस आ जाने से काफ़ी परेशान और बेचैन हो गई थी। नामा,
آپ کیسی باتیں کر رہی ہیں؟ میرے ہوتے ہوئے کچھ برا نہیں ہوگا، اور جب تک آپ کا بیٹا زندہ ہے کوئی آپ سے کچھ نہیں چھین سکتا، بلکہ جو کچھ ہم سے چھینا گیا ہے میں وعدہ کرتا ہوں کہ وہ سب کچھ آپ کے پاس واپس لے کر آؤں گا۔ اسی مقصد کے لیے تو میں واپس آیا ہوں۔ میں جانتی ہوں کہ تم کس مقصد کے لیے واپس آئے ہو، لیکن میں نہیں چاہتی کہ تم خود کو کسی مشکل میں ڈالو۔ جو گزر گیا ہے اسے بھول جاؤ اور اپنی زندگی کو نئے طریقے سے جینا سیکھو۔ کیا واقعی میں آپ یہ چاہتی ہیں کہ جو کچھ گزر چکا ہے میں اسے بھول جاؤں؟ کیا میں بابا سے کیا ہوا وعدہ بھول جاؤں؟ آپ چاہتی ہیں کہ میں اپنی ذمہ داری سے پیچھے ہٹ جاؤں، اور ایسا کبھی نہیں ہوگا، اور جو میرا ہے میں اسے ہر قیمت پر حاصل کر کے رہوں گا، اور اس کے لیے چاہے مجھے کچھ بھی کرنا پڑے۔ پہلے ہی آپ کے وعدے اور قسموں کی وجہ سے میں اتنی سال خاموش رہا، اور آپ کے کہنے پر اتنے سال ملک سے باہر گزار آیا۔ اگر اس وقت آپ مجھے مجبور نہ کرتی تو میں کبھی یہاں سے نہ جاتا، لیکن اس وقت آپ نے یہی کہا تھا کہ ابھی یہ سب کچھ کرنے کا صحیح وقت نہیں ہے، اسی لیے میں خاموش ہو گیا تھا۔ اور اب جب میں واپس اپنا حق لینے کے لیے آیا ہوں، ابھی بھی آپ مجھے واپس بھیجنا چاہتے ہیں؟ آخر کیوں؟ کیا آپ نہیں چاہتے کہ بابا سے کیا گیا وعدہ ہم نبھائیں؟ حسن میرے بچے، میں کیوں نہیں چاہوں گی کہ تمہارے بابا کا آخری خواہش پوری کی جائے، لیکن وہ لوگ بہت برے ہیں اور کسی بھی حد تک جا سکتے ہیں۔ میں نہیں چاہتی کہ کچھ بھی برا ہو، تمہارے علاوہ میرے پاس ہے ہی کیا؟ میں تمہیں کھونا نہیں چاہتی، بس اسی وجہ سے ڈرتی ہوں۔ اور یہاں تم نے اتنے سالوں کا انتظار کیا ہے، کچھ وقت اور انتظار، شاید ابھی صحیح وقت نہیں آیا، تو میری بات مان لو اور واپس چلے جاؤ۔ کچھ وقت بعد واپس آنا، شاید تب تک حالات تھوڑے بہتر ہو جائے۔ انہوں نے دوبارہ حسن کو سمجھانے کی کوشش کی تھی، لیکن شاید اس مرتبہ اس کی کسی بات کا حسن پر کوئی اثر نہیں ہونے والا تھا۔ آئی ایم سوری ماما، مجھے معاف کر دیں، لیکن اب میں مزید انتظار نہیں کر سکتا۔ مزید انتظار کرنے کا مطلب یہ ہے کہ میں اپنے دشمنوں کو موقع دوں گا تاکہ وہ اپنے مقصد میں کامیاب ہو جائیں، اور میں انہیں کبھی بھی ان کے مقصد میں کامیاب نہیں ہونے دوں گا۔ اگر آج میں دوبارہ سے آپ کی بات مان کر واپس چلا گیا تو سب کچھ ختم ہو جائے گا۔ وہ لوگ جیت جائیں گے، اپنے مقصد میں کامیاب ہو جائیں گے، اور حسن شہریار ایسا کبھی نہیں ہونے دے گا۔ اور میں پوچھتی نہیں ہوں یہ اپنا حق چھوڑ کر یہاں سے بھاگ جاؤ۔ میں کو پہلے دن ہی ان سے اپنا حق چھین لیتا، لیکن آپ کی وجہ سے خاموش رہا تھا، مگر اب مزید ایسا نہیں ہوگا۔ میں اپنی چیزوں کو حاصل کرنے کے لیے کچھ بھی کر سکتا ہوں، اور میرا جو ہے اسے میرے پاس ہی ہونا چاہیے۔ ٹھیک ہے، اگر تم فیصلہ کر چکے ہو تو میں اس بار تمہیں نہیں روکوں گی، لیکن تم مجھ سے وعدہ کرو کہ تم کچھ بھی غلط نہیں کرو گے، جو کچھ کرو گے ٹھیک طریقے سے کرو گے۔ نائرہ بیگم کو جب لگا کہ اب حسن ان کی کوئی بات ماننے کے لیے تیار نہیں ہوگا تو انہوں نے پوچھ غلط کرنے سے روکا تھا۔ وہ جانتی تھی کہ ان کا بیٹا کس قدر جذباتی اور غصے والا ہے، اسی لیے وہ نہیں چاہتی تھی کہ وہ کوئی ایسا قدم اٹھائے جس سے اس کے آنے والی زندگی میں کوئی اثر کرے۔ میں آپ سے وعدہ کرتا ہوں کہ میں کسی کے ساتھ کوئی ظلم نہیں کروں گا، اور نہ ہی کسی کے ساتھ کوئی ناانصافی ہونے دوں گا، لیکن کبھی کبھار کچھ ٹھیک کرنے کے لیے ہمیں بہت کچھ غلط کرنا پڑتا ہے، اور اب حسن شہریار بھی اب سب کچھ ٹھیک کرنے کے لیے سب کچھ کر گزرے گا، اور پھر چاہے وہ ٹھیک ہو یا غلط کہیں اس سے فرق نہیں پڑتا۔ اپنا فیصلہ سنا کر کمرے سے باہر جا چکا تھا، جبکہ نائلہ بیگم کے چہرے پر خوف کے سائے لہرانے لگے تھے۔ وہی ہو رہا تھا جو وہ نہیں چاہتی تھی۔ ایک مرتبہ پھر سے ان کی زندگی میں ایک ایسا طوفان آنے والا تھا کہ شاید سب کچھ بہا کر لیتا تھا، لیکن اس بار کس کی زندگی پر اثر پڑنا تھا یہ کوئی نہیں جانتا تھا۔ وہ سمجھ چکی تھی کہ اب حسن کو روک پانا ان کی بس کی بات نہیں ہے۔ اس کو غصہ اور جنون کیا کچھ تباہ کرے گا وہ کب نہیں جانتی تھی۔ السلام علیکم امو جان۔ نیرب بھاگتے ہوئے اپنے کمرے سے باہر آئی تھی۔ ڈائننگ ٹیبل پر بیٹھے
اپنے ماموں جان کے گلے لگی۔ وعلیکم السلام، کیسا ہے میرا بچہ؟ انہوں نے پھر پیار سے میرب کو اپنے پاس والی کرسی پر بٹھا لیا۔ بالکل ٹھیک ہوں ماموں جان، آپ کیسے ہیں؟ میں بھی بالکل ٹھیک ہوں۔ آج تو میرا بچہ بہت خوش نظر آ رہا ہے۔ آخر ایسی بھی کون سی خاص بات ہے؟ میرب کو اتنا خوش دیکھ کر عادل صاحب نے پوچھا۔ ماموں جان، آپ بھول گئے ہیں، آج تو میری آزادی کا دن ہے۔ آج میں اپنی مرضی سے اپنا پورا دن گزاروں گی، اور آپ کا بیٹا جو ہر وقت گارڈ کی ایک فوج میرے پیچھے لگائے رکھتا ہے، آج میری اس سے جان چھوٹ جائے گی۔ میں اکیلی گھر سے باہر جاؤں گی اور کوئی میرے ساتھ نہیں جائے گا۔ میرم نے سب کو اپنا فیصلہ سنایا تھا۔ ٹھیک ہے، کوئی تمہارے ساتھ نہیں جائے گا، لیکن میں تمہارے ساتھ جاؤں گا۔ حارث نے ایک نظر اسے لے کر جواب دیا۔ ایک منٹ، کیا مطلب؟ آپ میرے ساتھ جائیں گے؟ بالکل بھی نہیں، آج کا دن میرا اپنا ہے اور میں اکیلی جاؤں گی۔ یہ سن کر ہی میرب کا موڈ خراب ہو گیا تھا کہ حارث اس کے ساتھ جائے گا۔ اسے حارث کا اپنے ساتھ ہونا برا نہیں لگتا تھا، بلکہ وہ دونوں ایک دوسرے کو پسند کرتے تھے، لیکن آج کے دن وہ اکیلی جانا چاہتی تھی۔ حارث اسے بہت محبت کرتا تھا، لیکن اتنا ہی اس کے معاملے میں حساس تھا۔ وہ نہ تو میرب کو اکیلے گھر سے باہر جانے دیتا تھا اور نہ ہی اسے اس کی مرضی سے کوئی بھی الٹا سیدھا کام کرنے کی اجازت دیتا تھا۔ اسی لیے میرب اس کے ساتھ بالکل نہیں جانا چاہتی تھی۔ میں نے تم سے یہ وعدہ کیا تھا کہ گارڈ میں سے کوئی تمہارے ساتھ نہیں ہوگا۔ یہ نہیں کہا تھا کہ تم اکیلی گھر سے باہر جاؤ گی، اور اب گھر کے گارڈ تمہارے ساتھ نہیں ہوں گے۔ ایسے میں کسی کو تو تمہارا خیال رکھنے کے لیے تمہارے ساتھ جانا چاہیے۔ حارث بھی اپنی بات کہہ کر چپ ہو گیا تھا۔ بیٹا حارث بالکل ٹھیک کہہ رہا ہے، تم اکیلی کیسے جا سکتی ہو؟ یہ تمہارے ساتھ سے لے جائے گا، اور تم فکر مت کرو، یہ تمہارے کسی معاملے میں کچھ نہیں کھولے گا۔ تم اپنی مرضی سے اپنا وقت گزارنا، یہ تو بس ایک باڈی گارڈ کی طرح تمہارے ساتھ ہی ہوگا۔ عادل صاحب نے میرب کو سمجھانے کی کوشش کی تھی، جن کے سمجھانے پر وہ تھوڑا سمجھ بھی گئی تھی۔ تو پھر ٹھیک ہے، لیکن آپ پرومس کریں کہ مجھے کسی چیز سے روکیں گے نہیں، اور اگر انہوں نے ایسا کیا تو میں اسی وقت گھر واپس آ جاؤں گی۔ ٹھیک ہے، وہ تمہارے کسی معاملے میں کچھ نہیں کرے گا۔ اب تو ٹھیک ہے؟ جی بالکل، اب سب ٹھیک ہے۔ ہمیشہ کی طرح اس کی بات مان لی گئی۔ یہ ملک ہاؤس ہے، جہاں پر عادل ملک اپنی بیوی آسیہ ملک اور اپنے بیٹے حارث ملک کے ساتھ رہتے تھے۔ ان کا اپنا بزنس تھا، جسے عادل صاحب اور حارث دونوں مل کر سنبھالتے تھے۔ میرب عادل صاحب کی بہن کی بیٹی تھی۔ بہن کے مرنے کے بعد وہ میرب کو اپنے پاس لے آئے تھے۔ اس گھر میں سبھی میرب سے بہت محبت کرتے تھے اور اس کی بات مانتے تھے۔ آج تک میرب کی کوئی بات نہیں ٹالی گئی تھی، اور سب سے بڑھ کر حارث اس کی ہر خواہش پوری کرتا تھا۔ بچپن سے ہی حارث میرب کو پسند کرتا تھا، اسی لیے بچپن میں ہی حارث اور میرب کا رشتہ طے ہو گیا تھا، اور اس بات سے وہ دونوں واقف تھے۔ میرب بھی حارث کو پسند کرتی تھی، لیکن حارث کی محبت میرب کے لیے زیادہ تھی۔ اس کے معاملے میں ذرا بھی کوتاہی برداشت نہیں کرتا تھا۔ عادل صاحب میرب کے 18 سال ہونے کا انتظار کر رہے تھے، تاکہ اس کے بعد حارث اور میرب کی شادی کر دی جائے۔ میرب کے 18 سال ہونے میں 1 مہینہ باقی تھا۔ گھر میں شادی کی تیاریاں بھی چل رہی تھی، اور میرب بھی اس شادی سے خوش تھی۔ اسے اس بات پر رشتے پر کوئی اعتراض نہیں تھا۔ ایک مرتبہ پھر سوچ لو حسن، جو کچھ تم کرنے کا سوچ رہے ہو وہ ٹھیک رہے گا۔ تم جانتے ہو، فارس ایک مرتبہ جو کچھ کرنے کا سوچ لیتا ہوں پھر اسے پیچھے نہیں ہٹتا، اور میں نے بہت سوچ سمجھ کر ہی فیصلہ کیا ہے۔ اس کے علاوہ اور کوئی دوسرا راستہ بھی نہیں ہے۔ تم جانتے ہو نا، یہ سب کچھ کرنا کتنا رسکی ہو سکتا ہے۔ فارس نے ایک مرتبہ پھر سے اسے سمجھانے کی کوشش کی تھی۔ مجھے فرق نہیں پڑتا، اصل لاپرواہی سے کہتا ہوا دوبارہ سے اپنے کام میں لگ چکا تھا۔ میں جانتا ہوں تمہیں فرق نہیں پڑتا، لیکن کسی اور کو اس بات سے بہت زیادہ فرق پڑے گا، اور وہ بھی اس انسان کو جو تمہارے دل کے بہت قریب ہے۔ کیا تم چاہتے ہو کہ اس سب کو اس کی زندگی پر اثر پڑے؟ میں جانتا ہوں
تم کیا کہنے کی کوشش کر رہے ہو، لیکن تم فکر مت کرو، میں حسن شہریار ہوں۔ میرے لیے نہ تو کوئی کام کرنا مشکل ہے اور نہ ہی چیزوں کو سنبھالنا، اور جہاں تک بات اس چھوٹی سی لڑکی کی ہے، اسے سنبھالنا میں اچھی طرح سے جانتا ہوں۔ تم بول رہے ہو حسن، وہ چھوٹی رچی نہیں ہے بلکہ بڑی ہو گئی ہے۔ وہ 8 سال کی میرب نہیں ہے جو تمہارے بغیر کھانا تک نہیں کھاتی تھی، آنکھیں بند کر کے تمہاری ہر بات کانتی تھی۔ اب وہ بڑی ہو گئی ہے، بچپن کی کوئی بات اسے یاد نہیں، تمہاری محبت، تمہاری دوستی وہ کب کی بول چکی ہے۔ اس کے ذہن میں تمہیں لے کر اگر کچھ ہے تو وہ صرف ایک غلط سوچ ہے جو ان لوگوں نے اس کے دماغ میں ڈالی ہے۔ وہ تمہیں ایک برا انسان سمجھتی ہے اور شاید تم سے نفرت بھی کرتی ہے۔ تو کیا اب بھی تم یہی کہو گے کہ تم اس چھوٹی سی لڑکی کو سنبھال لو گے؟ فارس کی باتوں نے ایک لمحے کے لیے جو حسن کو سوچ میں ڈال دیا تھا، لیکن اگلے ہی لمحے اس نے یہ کہہ کر ساری بات ختم کر دی تھی، حسن شہریار سب کچھ سنبھال سکتا ہے، تم بس دیکھتے جاؤ میں کیا کرتا ہوں۔ سب کچھ تمہاری پسند سے ہو رہا ہے، جیسے تم نے کہا تھا، سارے انتظامات ویسے ہی ہو رہے ہیں۔ اب تو خوش ہونا تم۔ حارث میرے کو فارم ہاؤس پر شادی کے انتظامات دکھانے کے لیے لایا تھا۔ شادی میں کچھ ہی دن باقی تھے، سب کچھ میرے کی مرضی سے اور پسند سے ہو رہا تھا۔ میں بہت زیادہ خوش ہوں۔ میرا واقعی یہ سارا کچھ دیکھ کر کافی خوش تھی۔ حارث نے بھی اسے اپنے قریب کیا تھا، اس کے چہرے پہ اٹھتے ہوئے بالوں کو پیچھے کرتے ہوئے وہ اسے اس کا چہرہ دیکھنے لگا کہ خوشی سے چمک رہا تھا۔ لیکن جب بھی حارث اس اپنے قریب کرتا تھا، اسے ایک عجیب سی بے چینی ہونے لگتی تھی۔ تمہاری خوشی سے بڑھ کر نیریو کچھ بھی نہیں ہے، تم جانتی ہو نا یہ بات؟ جی میں جانتی ہوں، بیرم نے فوراً جواب دیا تھا، اور ایک ہاتھ سے حارث کو پیچھے کرتے ہوئے اپنے اور حارث کے بیچ میں فاصلہ بنانے لگی۔ حارث کا اسے اس طرح سے دور جانا بالکل بھی اچھا نہ لگا تھا۔ میرا باش، تم مجھے ایک بات سچ بتانا، کیا تم مجھ سے محبت نہیں کرتی؟ اچانک سے ہی حارث کا لہجہ بدل گیا تھا، کچھ اب بھی تھوڑی دیر پہلے جو محبت سے بات کر رہا تھا، اب اس کے لہجے میں ایک عجیب سا غصہ تھا۔ نہیں، ایسی بات تو نہیں ہے، میں آپ کی کیا کرتی ہوں اسی لیے کو خوش ہوں۔ میرب نے سر جھکا ہی جواب دیا تھا۔ دوبارہ حارث کی طرف دیکھنے کی غلطی اس نے نہیں کی تھی، اور نہ ہی اس کے پاس کھڑے ہونے کی۔ تو پھر تم اس طرح سے مجھ سے دور کیوں ہو جاتی ہو؟ میں جب بھی تمہیں اپنے قریب کرتا ہوں، تم اسی طرح سے مجھے خود سے دور کر دیتی ہو۔ کیا اس کی وجہ بتانا پسند کرو گی تم؟ ایسی کوئی بات نہیں ہے، ہمیں گھر چلنا چاہیے، کافی دیر ہو رہی ہے۔ پھر اپنی بات کو بدلنے کی کوشش کی تھی، کیونکہ واقعی میں اس کے پاس اس کا جواب نہیں تھا۔ حارث نے بھی کچھ سوچتے ہوئے اس بات کو یہی ختم کر دیا تھا اور اسے لے کر گھر واپس آ گیا۔ ماما، میں کب سے آپ کو پورے گھر میں تلاش کر رہا ہوں، اور آپ یہاں کچن میں کڑی کیا کر رہی ہیں؟ حسن اپنی ماں کو پورے گھر میں دیکھ آیا تھا، وہ کچن میں کھڑی جانے کیا کیا بنا رہی تھی۔ مجھے کیا کرنا ہے سارا دن، میں گھر میں فارغ تو ہوتی ہوں۔ آج تم گھر پہ تھے تو سوچا اپنے بیٹے کے لیے اپنے ہاتھوں سے اچھا سا کھانا بناتی ہوں۔ انہوں نے پیار سے حسن کے چہرے کو چھیتے ہوئے کہا تھا۔ ایک حسن ہی تھا جو ان کے لیے سب کچھ تھا، اور یہی ایک وجہ تھی جس کی وجہ سے وہ زندہ تھی، ورنہ جتنے دکھوں برداشت کر چکی تھی، زندگی انہیں بہت مشکل لگتی تھی، لیکن حسن کی وجہ سے انہوں نے کبھی ہمت نہیں ہاری تھی۔ اچھا، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ پورا دن گھر میں بور ہوتی ہیں، اس کا بھی کوئی نہ کوئی حل نکالنا پڑے گا۔ ویسے میرے پاس اس کا ایک حل ہے، بہت جلدی میں آپ کی بوریت ختم کر دوں گا۔ اچھا ہی، اور کیسے کرو گے تم کہ جس کی وجہ سے میری بوریت ختم ہو جائے؟ انہوں نے بھی دلچسپی سے پوچھا۔ زیادہ کچھ نہیں، بس آپ کے بہو کو گھر لے آؤں گا، حسن کہہ کر وہاں سے جانے لگا تھا۔ جب نائنہ بیگم اس کی بات سن کر حیران بھی ہوئی تھی اور پریشان بھی۔ کیا مطلب ہے تمہاری اس بات کا؟ مجھے کچھ سمجھ نہیں آئی۔ آپ اتنی سمجھدار ہیں ماما، ابھی بھی آپ مجھ سے کچھ نہیں ہے۔ ایک سمپل سی بات کہی ہے، آج کی بہو کو گھر لے آؤں گا، اور پھر پورا دن آپ اس کے ساتھ بیٹھ کر باتیں کیا کرنا۔ ایسے میں آپ کی بوریت بھی ختم ہو جائے گی اور آپ کا دل بھی لگ جائے گا۔
کبھی کبھی تم بہت عجیب باتیں کرتے ہو حسن، مجھے تو تمہاری کوئی بات سمجھ نہیں آتی، کب کیا کر جاتے ہو کچھ پتا ہی نہیں چلتا، اور اب بھی کچھ بھی الٹا سیدھا کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ جب صحیح وقت آئے گا تو میں خود سب کچھ دیکھ لوں گی، تم اس معاملے میں جتنا ہو سکے دور رہو، کسی اور کے لیے نہ صحیح اپنی ماں کے لیے۔ حسن کو دیکھتے ہوئے انہوں نے پھر سے جیسے اسے سمجھانے کی کوشش کی تھی۔ اس کی بات سے کافی پریشان ہو گئی تھی۔ اپنی ماں کو اس طرح سے پریشان دیکھ کر حسن کو اپنی غلطی کا احساس ہوا تھا، اسی لیے اس نے جلدی سے بات کو بدل دیا۔ ارے یار مما، آپ بھی چھوٹی چھوٹی باتوں پر پریشان ہو جاتی ہیں، میں آپ سے مذاق کر رہا تھا، مجھے فارغ سے ملنے کے لیے جانا ہے، ایک بہت ضروری کام ہے، اب میرے لیے جلدی سے کھانا بنائیں، میں 2 گھنٹوں میں واپس آ جاؤں گا۔ حسن کو سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ وہ اب اپنی ماں کو کیا جواب دے، اسی لیے یہاں سے جانا اس نے بہتر سمجھا تھا۔ میم، یہ ڈریس آپ پر بہت اچھا لگے گا، آپ ایک بار ٹرائی کر کے تو دیکھیں۔ خیر تو کیا رہا، ویرب اپنے ڈریس اٹھائی تھی اور کلینک روم کی طرف چل پڑی۔ آج وہ اپنے دوست کے ساتھ اپنی شادی کی شاپنگ کے لیے آئی تھی۔ ڈریس جو واقعی بہت پیارا ہے اور اس کو بھی بہت اچھا لگے گا۔ ویرب نے بڑے سے آئینے کے سامنے کھڑے ہو کر وہ ڈریس اپنے ساتھ لگایا تھا۔ ابھی وہ ڈریس چینج کر کے آئی ہوئی تھی کہ اچانک سے ہر طرف اندھیرا ہو گیا۔ یہ لائٹ کو کیا ہو گیا ہے؟ یہاں پر اتنا اندھیرا کیوں ہے؟ میرب کو بچپن سے اندھیرے سے ڈر لگتا تھا۔ اس سے پہلے کہ میرب ڈر کر چیخنے چلانے لگ گئی، کسی نے پیچھے سے آ کر اسے اپنے حصار میں لیا تھا۔ مائی لٹل گرل، تمہیں کہا بھی تھا تم صرف میری ہو، میرے علاوہ کسی دوسرے کا خیال بھی اپنے ذہن میں مت لانا، لیکن شاید تمہیں میری بات سمجھ نہیں آئی تھی۔ اپنے قریب سے وہی خوشبو محسوس کر کے میرب کی جان پر بن گئی تھی، اپنا خواب اور رحم سمجھتی تھی۔ وہ نہ تو کوئی خواب تھا اور نہ ہی کوئی وہم تھا جو سچ میں اس کے کمرے میں آتا تھا اور اس کے اس قدر قریب ہوتا تھا۔ یہ آخر یہ کون تھا؟ میرب خاموشی سے اس کے ساتھ لگی کانپ رہی تھی جب اس پیچھے کھڑے شخص نے میرب کے بازو پر اپنا ہاتھ پھیرا تھا۔ ویسے اس ڈریس میں تم واقعی خوبصورت لگ رہی ہو، اگر یہ تم نے میرے لیے پہنا ہوتا تو میرے دل کو واقعی سکون ملتا ہے، لیکن تم نے یہ اس شخص کے لیے پہنا ہے جس کے نام سے بھی مجھے نفرت ہے۔ یہ کہتے ہوئے حسن نے بے دردی سے اس ڈریس پر لگے موتی اپنے ہاتھ سے اتارنے شروع کیے تھے۔ اس کا بس نہیں چل رہا تھا کہ اس ڈریس کو پھاڑ دے، لیکن ابھی وہ چاہ کر بھی ایسا نہیں کر سکتا تھا۔ وہ جانتا تھا کہ اگر اس نے ایسی کوئی بھی حرکت کی تو یہ لڑکی جو اس کے حصار میں کھڑی تھی بے ہوش ہو جائے گی، لیکن اپنی جنونی انداز سے وہ میرب کو یہ بتانے میں کامیاب ہو گیا تھا کہ یہ لباس اسے کس قدر برا لگ رہا ہے۔ حسن ابھی بھی میرب کو اپنے ساتھ لگائے کھڑا تھا، کہ میرب تو اس کا یہ انداز دیکھ کر ہی وزیر گھبرا گئی تھی۔ اس میں اتنی بھی ہمت نہیں تھی کہ حسن تو اپنے سے دور پڑ سکے۔ حسن کو بھی اس کی حالت پر ترس آیا تھا، اسی لیے اس سے دور ہوا تھا۔ دوبارہ تم جب بھی تیار ہوگی تو صرف اور صرف حسن شہریار کے لیے، میرے علاوہ اگر کسی اور شخص کے بارے میں سوچا بھی تو مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا۔ میری بات کو اپنے اس چھوٹے سے ذہن میں بٹھا لو مائی لٹل گرل، اگر میں نے اپنے طریقے سے یہ بات نہیں سمجھائی تو تمہارے لیے اچھا نہیں ہوگا۔ حسن جانے سے پہلے ایک مرتبہ پھر میرب کے قریب آیا تھا اور اسے کھینچ کر اپنے قریب کیا تھا۔ میرب جو حیرت سے آس پاس سب کچھ سمجھنے کی کوشش کر رہی تھی، ایک مرتبہ پھر سے حسن کے چوڑے سینے سے جا لگی تھی۔ کچھ اندھیرے کا خوف تھا اور کچھ حسن کی باتوں نے اسے اس قدر خوفزدہ کر دیا تھا کہ میرب حسن کے سینے سے لگ کے اس کی شرٹ کو مضبوطی سے پکڑ چکی تھی۔ یہ دیکھ کر حسن کے چہرے پر ہلکی سی مسکراہٹ آئی تھی۔ وہ پاگل لڑکی ڈرتی بھی اس سے تھی اور گھسنے کے لیے کھڑی بھی اس کے قریب تھی۔ ایک لمحے کے لیے تو حسن کا دل کیا تھا کہ وہ اسی طرح میرب کو اپنی ساتھ لگائے کھڑا رہے، لیکن فی الحال ایسا کرنا ٹھیک نہیں تھا، اسی لیے اس نے نرمی سے میرب کو خود سے الگ کیا تھا۔ اس کے ماتھے پر بوسہ دے کر وہ فوراً وہاں سے نکل گیا تھا۔ اچانک سے ہی کمرے کی ساری لائٹ جلنے لگی تھی اور کمرہ جو تھوڑی دیر پہلے اندھیرے میں ڈوبا ہوا تھا واش روم میں نہا گیا۔
मीरब ने जब सामने आईने में अपने आप को दिखा तो हैरान रह गई थी। जो लिबास उसने पहना था, बाजुओं से इसके स्टोन टूटे हुए थे, वो वहां पर बड़े बड़े सुराख बन गए थे। मीरब ने शर्म से चेहरा झुका लिया था। ये भी अच्छा था कि इस वक्त अंधेरा था और इस शख्स ने मीरब का ये कटा हुआ लिबास नहीं देखा था, वरना तो वो सदमे से मर जाती। आखिर वो कौन था और क्यों ही सब कुछ कर रहा था, मीरब को अभी भी समझ नहीं आई थी। मीरब इसी तरह सोच में थी। आज तक हारिस के अलावा कभी उसने किसी लड़के के साथ दोस्ती तक नहीं की थी, लेकिन फिर भी हारिस का इसे अपने करीब आना अच्छा नहीं लगता था। एक अजीब सी उछल इसे महसूस होने लगती थी, मगर ये अनजान शख्स तो इसके बेहद करीब खड़ा था। लेकिन फिर भी मीरब को बेचैनी नहीं हुई थी। वो अपने ही सोचों में उलझी हुई थी। जब दरवाजे पर दस्तक हुई, बाहर ऐना कब से इसका इंतजार कर रही थी। मीरब यार, कितनी देर लगा दी तुमने, कहीं तुम अंदर सो तो नहीं गई? हमें देर हो रही है, हमें अभी और भी बहुत सारी चीजें खरीदनी है। तुम तो एक ड्रेस पर इतना टाइम लगा रही हो, अगर इसी तरह होता रहा तो तुम शादी की शॉपिंग करने में ही पूरा 1 साल लगा दोगी। बाहर से अना की गुस्से से भरी आवाज सुनकर मीरब जल्दी से ड्रेस चेंज करके कमरे से बाहर भागी थी। पूरे फार्म हाउस को बहुत अच्छे तरीके से सजाया गया था। शादी का फंक्शन शुरू हो चुके थे। आज मेहंदी का फंक्शन था। इसमें मीरब बेहद खूबसूरत लग रही थी। यहाँ मौजूद हर शख्स ने दिल खोलकर मीरब की तारीफ की थी। वो थी ही इतनी खूबसूरत, कोई भी इसे देखता था तो नजरें हटाना भूल जाता था। सब लोगों की तरह हारिस की मुद्दे भी मुसलसल मीरब पर ही थी। फंक्शन तो शायद पूरी रात चलता, लेकिन मीरब काफी थक चुकी थी, इसीलिए उसने अपने कमरे में आकर आराम करने का सोचा था। अभी वो कमरे में आकर बैठी ही थी जब दरवाजे पर दस्तक हुई। मीरब ने अपनी नज़र उठाकर देखा तो सामने ही हारिस खड़ा इसे देख रहा था। आप इस वक्त यह क्या कर रहे हैं? सारे मेहमान को नीचे हैं। मीरब को हारिस का यहाँ होना और इसका इस तरह से देखना कुछ अजीब सा लगा था, इसीलिए उसने हारिस को नीचे जाने के लिए कहा। जब वो इसकी बात को नज़रअंदाज करते हुए कमरे के अंदर आ चुका था, कमरे में आते ही उसने कमरे का दरवाज़ा अंदर से बंद कर दिया। मीरब भी ये सब देखकर काफ़ी परेशान हो गई थी। हारिस की इस हरकत से मीरब काफ़ी घबरा गई थी, इसीलिए अपनी जगह से खड़ी हो गई। ये आप क्या कर रही हैं? और आपने कमरे का दरवाज़ा क्यों बंद किया? रिलैक्स यार, क्या हो गया है? मीरब, मैं तुमसे मिलने के लिए आया हूँ। बाई सब लोग थे तो ठीक तरह से मैं तुम्हें देख नहीं पाया और ना ही तुम्हारी तारीफ कर पाया था, इसीलिए सोचा कि तुम्हारे कमरे में आकर तुम्हें मैं ठीक तरह से देख भी लूँगा और तारीफ भी कर दूंगा। हारिस अजीब सी नज़रों से मीरब को बोल रहा था। अच्छा तो ठीक है, आपने मुझे देख लिया, जाए यहाँ से, इससे पहले कि कोई आ जाए। अगर कोई भी आ जाएगा तो इसमें क्या है, हम दोनों एक दूसरे से मोहब्बत करते हैं और हमारी शादी होने वाली है। मैं तुमसे मिलने तो आ ही सकता हूँ। हारिस तो यहाँ से जाने के लिए तैयार ही नहीं था। वो चलता हुआ मीरब के करीब आया और इसने बाजू से पकड़कर मीरब को अपने करीब किया। इससे पहले कि वो मीरब पर झुकता और कोई गलत हरकत करता, मीरब ने एकदम से धक्का दिया था, इसे खुद से दूर किया था। ये क्या कर रहे थे आप? अभी के अभी मेरे कमरे से बाहर निकल जाएं। मीरब को हारिस के इस हरकत पर जी भर के गुस्सा आया था। क्या कर रहा था? तुम्हारी खरीद करने के लिए आया था, और इसमें गलत भी क्या है? क्या तुम मुझसे मोहब्बत नहीं करती? और वैसे भी कल हमारी शादी है, इसके बाद भी तो ये सब होगा। अब तुम हमेशा के लिए मेरी होने वाली है। मेरा तुम पर हक है। मैं जैसे चाहूँ तुम्हें देख सकता हूँ, जैसे चाहे तुम्हें छू सकता हूँ। तो मुझे खुद से इस तरह से दूर नहीं कर सकती। हारिस को मीरब का इस तरह से खुद को दूर करना सुलगा गया था, इसीलिए वो दोबारा से इसके करीब आया था। बेदर्दी से मीरब का बाजू पकड़ा था। आज के बाद अगर तुमने मुझे इस तरह से खुद से दूर किया तो तुम्हारा वो हाल करूँगा कि खुद को पहचान भी नहीं पाओगी। समझती क्या हूँ खुद को? अगर तुम्हें इस कदर मोहब्बत देता हूँ तो इसका ये मतलब नहीं है कि तुम हर मर्तबा मेरे साथ यही करो।
मीरब तो हारिस का ये रूप देखकर ही हैरान रह गई थी। इसे हारिस के इरादे कुछ ठीक नहीं लगते थे, इसीलिए अपना बालू छुड़वा कर जल्दी से वॉशरूम में जाकर बंद हो गई थी। हारिस काफी देर तक बाहर खड़ा इंतजार करता रहा, लेकिन वो जानता था कि वो बाहर नहीं आएगी, इसीलिए यहाँ से जाना ही बेहतर था। भाग लो मीरब, कब तक मुझसे भागोगी? आखिर को तो तुमने मेरे ही पास आना है। आज नहीं तो कल तो तुम मेरे पास ही आओगी। बस मैं देखता हूँ कि कहाँ भागती हो। पूरे 10 साल तक मैंने इस दिन का इंतजार किया है और अपने आप पर काबू किया है। इतनी आसानी से तुम्हें नहीं छोड़ूंगा। हाई स्पॉट से बातें करता हुआ कमरे से बाहर चला गया था, क्योंकि जिस मकसद के लिए वो आया था वो पूरा नहीं हुआ था। मीरा पूरी रात ही वॉशरूम में बंद होकर बैठी रही थी। उसे समझ नहीं आ रहा था कि ये सब कुछ क्या हो रहा है। कुछ ना कुछ तो ऐसा था जो ठीक नहीं था। उसे हाल से डर लगने लगा था। आज बारात का दिन था, हर तरफ शोर ही शोर था, जबकि मीरब अपने कमरे में बंद होकर बैठी थी। उसे कल रात वाला वाकया भूल नहीं रहा था। एक तो दिल किया था कि मामू जान को जाकर हारिस की इस हरकत के बारे में बताए, लेकिन ऐसा करके वो अपने लिए कोई और मुसीबत खड़ी नहीं करना चाहती थी। कल रात जो कुछ हारिस ने किया था, उसने वाकई में रीयब को काफ़ी परेशान कर दिया था। थोड़ी ही देर बाद दरवाजे पर गुस्तक हुई थी। या पार्लर वाली मीरब को तैयार करने के लिए आई। मैम, आप जल्दी से चेंज करके आ जाएं, ताकि मैं आपको तैयार करना शुरू करूं। सर ने कहा है कि आज मैं आपको अच्छे से तैयार करूं, इसलिए हमें अभी से तैयारी शुरू करनी पड़ेगी। मीरब तो अपनी ही सोचों में गुम थी। ब्यूटिशियन की बात सुनकर होश में आई थी। ब्यूटिशियन ने मीरब को लहंगा चेंज करने के लिए दिया था, ताकि वो इसे तैयार कर सके। मीरब ने जैसे इस लहंगे को खोलकर देखा था, एक लम्हे के लिए तो उसके होश उड़ गए थे। ये वो ड्रेस तो बिल्कुल भी नहीं था जो उसने पसंद किया था। ये तो कोई बहुत ही अजीब और बेहुदा सा लबास था। मीरा फौरन ही चेंजिंग रूम से बाहर आई। ये सब क्या है? ये वो ड्रेस तो नहीं है जो मैंने पसंद किया था। शायद आप गलती से किसी और का ड्रेस मेरे पास ले आई हैं। मीरब ने वो ड्रेस लाकर ब्यूटिशियन के सामने रखा। इसकी शर्ट काफ़ी शॉर्ट थी और गला भी काफ़ी डीप था। ये ड्रेस मेरा नहीं है और ना ही मैं इस किस्म का ड्रेस पहनूंगी। जो ड्रेस मैंने खुद पसंद किया था, जाएं वो लेकर आएं। आई एम सॉरी मैम, लेकिन ये ड्रेस हमारी किसी भी कस्टमर का नहीं है। हमें ये हारिस ने दिया था और कहा था कि आपका वेडिंग ड्रेस यही है और यही आपको पहनाकर तैयार करना है। इसमें हमारी कोई गलती नहीं है। ब्यूटिशियन ने जब हारिस का नाम लिया तो मीरब के तो रहे सही होश भी उड़ गए थे। उसका मतलब ये था कि इसकी पसंद का ड्रेस था, जो इस कदर बेहुदा था कि उसे देखकर ही मीरब को शर्मिंदगी महसूस हो रही थी। उसे पहनने का तो सवाल ही पैदा नहीं होता था। मीरब को समझ नहीं आ रही थी कि वो क्या करे। मैम, आप टेंशन न लें, ये आप ड्रेस पहन लें। इसके ऊपर आपका वैसे भी हैवी दुपट्टा आ जाएगा। इस दुपट्टे से मीरब खुद को छुपा सकती थी, लेकिन ये सोच सोच कर उसे परेशानी हो रही थी कि जब वो हारिस के सामने दुपट्टा उतारेगी तब क्या होगा। अब वो समझ चुकी थी कि हारिस ने जानबूझकर ये ड्रेस उसके लिए पसंद किया था। वो सोच भी नहीं सकती थी कि हारिस की पसंद इस तरह की होगी, लेकिन अब इसके अलावा उसके पास और कोई रास्ता भी नहीं था। मीरब का दिल किया था कि अचानक से कुछ ऐसा हो जाए कि मीरब यहाँ से गायब हो जाए। जैसे जैसे वक्त गुजर रहा था, मीरब के दिल को कुछ हो रहा था। वो ये शादी नहीं करना चाहती थी। हारिस की असलियत जैसे जैसे उसके सामने आ रही थी, उसे ऐसा लग रहा था कि हारिस को मीरब से मोहब्बत नहीं है। वो सिर्फ और सिर्फ मीरब को हासिल करना चाहता है। शायद वो सिर्फ इसकी खूबसूरती से मुतासिर था, इसे पाना चाहता था। मीरब को तो यही लगता था कि जिनसे मोहब्बत की जाती है उनकी इज्जत की जाती है, लेकिन हारिस की नज़रों में उसे आजकल अपने लिए इज्जत तो बिल्कुल भी दिखाई नहीं दे रही थी, और जो कुछ दिखाई दे रहा था वो मीरब देखना नहीं चाहती थी। ब्यूटिशियन ने मीरब को बहुत अच्छे तरीके से तैयार किया था। मीरब वाकई बहुत खूबसूरत लग रही थी, लेकिन साथ ही साथ वो आने वाले वक्त के बारे में सोचकर घबरा रही थी, जो अचानक से ही पूरे घर की लाइट बंद हो गई थी। हर तरफ अंधेरा छा गया था।
कुछ समझ नहीं आ रहा था कि ये क्या हुआ है। मीरब को अपने पीछे से कदमों की आवाज़ सुनाई दी थी। उससे पहले कि वो पीछे मुड़कर देखती, इसे आज फिर अपने पास से वही खुशबू महसूस हुई थी जो हर मर्तबा महसूस होती थी। उसका मतलब था कि वही लड़का आज फिर मीरब से मिलने के लिए उसके कमरे में आया था। इससे पहले कि मीरब शोर मचाती या कुछ भी करती, किसी ने इसके मुंह पर हाथ रखा था। और इसके बाद इसे कुछ भी याद नहीं कि इसके साथ क्या हुआ। मीरब को जब होश आया तो इसे कुछ समझ नहीं आ रही थी कि वो कहाँ मौजूद है। सर भी अभी भारी था, लेकिन फिर भी वो हिम्मत करके उठ बैठी थी। जब सामने नजर गई तो रहे सहे होश भी उड़ गए थे। जब मीरब ने देखा कि सामने सोफे पर कोई मौजूद है, वो हारिस तो नहीं था। उस शख्स को तो मीरब अपनी जिंदगी में पहली मर्तबा देख रही थी। मीरब को उठते देखकर हसन भी अपनी जगह से उठकर मीरब के करीब आ रहा था, जबकि मीरब हैरत से इसे अपने करीब आता देख रही थी। कौन है आप? और मैं यहाँ कैसे आई? हसन बिना इसकी किसी बात का जवाब दिए इसके पास आकर बैठ गया था। अब कैसी तबीयत है तुम्हारी? सर में दर्द तो नहीं है? कौन है आप और ये कौन सी जगह है? मैं यहाँ कैसे आई? मीरब अभी भी अपनी बात पर अड़ी हुई थी। थोड़ा सा इंतजार कर लो, तुम्हें सब कुछ पता चल जाएगा। लेकिन सबसे पहले अपना हुलिया दुरुस्त करो। हसन इतना कहकर अपना चेहरा दूसरी तरफ मोड़ गया, क्योंकि मीरब जिस हुलिये में इसके सामने मौजूद थी, हसन को खुद पर जब्त करना मुश्किल लग रहा था। जब मीरब की खुद पर नजर गई तो शर्म से पानी पानी हो गई, क्योंकि मीरब बिना दुपट्टे के हसन के सामने बैठी थी और उसने वही लिबास पहना था जो ब्यूटिशियन ने इसे पहनाया था। लहंगे के ऊपर छोटी सी शर्ट थी जिसका गला भी काफी बड़ा था। मीरब को तो ये सोच सोच कर ही शर्मिंदगी हो रही थी कि सामने बैठा शख्स जाने कब से उसे देख रहा था। इसे तो कुछ भी पता नहीं था। एकदम से मीरब का चुप कर जाना हसन समझ चुका था। इसे खुद भी मीरब को इस ड्रेस में देखकर अच्छा नहीं लगा था। उसे हारिस पर शदीद गुस्सा आ रहा था, जिसने मीरब के लिए इस किस्म का ड्रेस पसंद किया था। लेकिन इस बात से मुतमईन भी था कि इसके अलावा किसी ने भी मीरब को इस ड्रेस में नहीं देखा था। मीरब ने जल्दी से पास पड़ा दुपट्टा अपने ऊपर डाला था और अब वो पूरी तरह से हसन की तरफ मुतवज्जे थी। तुम उठकर चेंज कर लो, मैं तुम्हारे लिए खाने को कुछ लेकर आता हूँ। इससे पहले कि हसन कमरे से बाहर निकलता, मीरब अपनी जगह से उठकर खड़ी हो गई थी। मुझे चेंज नहीं करना, बल्कि आप मुझे वापस छोड़ कर आए। कौन है आप और क्यों आप ये सब कुछ कर रहे हैं? आज मेरी शादी है, मामू जान कितने परेशान होंगे। मुझे अभी और इसी वक्त अपने घर वापस जाना है, मीरब गुस्से से बोली थी। हसन खुद पर काबू कर रहा था, लेकिन अब इसे अपना जब्त खत्म होता दिखाई दे रहा था। आपको सुनाई नहीं दे रहा मैं क्या कह रही हूँ? अभी और इसी वक्त मुझे अब मेरे घर वापस छोड़ कर आए। आज मेरी शादी है, मामू जान और हारिस मेरा इंतजार कर रहे होंगे। और बस यहीं तक हसन की बर्दाश्त थी। हारिस का नाम सुनते ही उसे गुस्सा आने लगा था। वो शख्स जो इस लड़की के लिए इतने बुरे इरादा रखता था, ये लड़की अभी भी इसके पास जाने के बारे में सोच रही थी। हसन ने एक झटके से मीरब को अपने करीब किया था। मीरब का दुपट्टा भी खींचने की वजह से नीचे गिर गया था। कौन सी शादी? ये सब कुछ एक झूठ है। तुम जानते ही क्या हो सबके बारे में? जिस लड़की को अपने बारे में कुछ मालूम नहीं, वो किसी और के बारे में क्या जानती होगी? और जहाँ तक बात शादी की है, तो ये बात अपने जहन में बिठा लो। तुम्हारी शादी बचपन में ही मुझसे हो चुकी थी और मीरब हसन शहरियार तुम्हारे बाबा ने अपनी जिंदगी में ही हम दोनों का निकाह करवा दिया था। इस वक्त तुम 6 साल की थी और फिर तुम्हारे मॉम डैड की डेथ के बाद तुम्हारे मामू जबरदस्ती तुम्हें यहाँ से ले गए थे और हमसे मिलने भी नहीं देते थे। इतने सालों तक सिर्फ मम्मा के कहने पर मैं खामोश रहा था, वरना कब का तुम्हें घर वापस ले आता। और तुम्हारे मामू जो तुम्हारे सामने अच्छा बनने का ड्रामा करते हैं, हकीकत में इन्हें तुमसे कोई मतलब नहीं है। और उनका बेटा हारिस जो तुमसे मोहब्बत के बहुत दावे करता है, तुमने कभी इसकी आंखों में अपने लिए इज्जत और एहतराम देखा है? इसे तुमसे कोई मोहब्बत नहीं है। इन दोनों बाप बेटों को दौलत का लालच है और हारिस को सिर्फ तुम्हारी खूबसूरती अट्रैक्ट करती है और कुछ भी नहीं। बस तुम्हें हासिल करना चाहता है, इससे ज्यादा कुछ नहीं।
मीरा हैरत से हसन को देख रही थी और इसकी बातें सुन रही थी। ये बात तो कहीं ना कहीं वो भी दिल में मानती थी कि हारिस की नज़रों में उसने अपने लिए एहतराम नहीं देखा था। लेकिन वो सामने खड़े शख्स की बातें भी कैसे मान लेती, जो इसका सबसे बड़ा दुश्मन था। मैं इस शादी को नहीं मानती। वो दुल्हन बनी इस शख्स के सामने खड़ी की जिससे उसे सबसे ज्यादा नफरत थी। मेरा बस करो, मेरे इश्क को मेरा गुनाह मत बनाओ। हसन इसे खुद से लगातार चीख उठा था। वो लड़की इसके निकाह में होते हुए कैसे किसी और मर्द के बारे में इतनी आसानी से बात कर सकती थी। हसन सुलग उठा था। नहीं है मेरा आपसे कोई भी रिश्ता। आप लोगों ने मुझसे मेरे माँ बाप को छीन लिया, सिर्फ और सिर्फ पैसे के लिए। मेरे मामू ना होते तो आप लोग मेरी भी जान ले लेते। मेरे मामू ने मुझे आप लोगों से बचाया था। उन्होंने इतने साल मेरी हिफाजत की, मुझे अपने पास रखा। नफरत करती हूँ मैं आपसे। आपने और आपके बाबा ने मुझसे मेरा सब कुछ छीन लिया। मीरब की बातें हसन को तकलीफ दे रही थी। वो जानता था कि ये सब कुछ आदिल मलिक और इनके बेटे का किया कराया है। उन्होंने ही मीरब के जहन में ये सारी बातें डाली थी, इसीलिए वो ये सब कुछ कह रही थी। हसन अपने आप को बेबस महसूस कर रहा था। उसे समझ नहीं आ रही थी कि वो इस लड़की को कैसे अपनी मोहब्बत का यकीन दिलाए, जो इसकी कोई भी बात सुनने के लिए तैयार ही नहीं थी। मीरा भी एक मर्तबा सुकून से बैठकर मेरी बात सुनो, मैं तुम्हें सब कुछ समझा दूंगा। जैसा तुम्हें बताया गया है वैसा कुछ भी नहीं है। हसन अभी भी प्यार से इसे समझाने की कोशिश कर रहा था, लेकिन वो कुछ सुनने के लिए तैयार ही नहीं थी। मुझे आपकी कोई बात नहीं सुननी। आप झूठ बोलते हैं। आप थे ना जो हर जगह आकर मुझे तंग करते थे, मुझे खौफजदा करते थे, और आज तो आप मुझे मेरी शादी से उठाकर अपने घर ले आए हैं। हकीकत में हारिस नहीं बल्कि आप मेरी खूबसूरती से मुतासिर हैं और मुझे हासिल करना चाहते हैं। इसीलिए तो मेरी शादी से मुझे यहाँ ले आए। नफरत है मुझे आप लोगों से, और अगर मेरा आपसे कोई रिश्ता है भी तो आज इस रिश्ते को ख़त्म कर दें और मुझे वापस मेरे घर छोड़ आए, क्योंकि मैं हारिस से मोहब्बत करती हूँ और इसी से शादी करूँगी। हारिस के नाम पर एक मर्तबा फिर हसन का ज़ब्त ख़त्म हुआ था, जब उसने गुस्से से मीरब के बाल अपनी मुट्ठी में लिए थे। अब तक मैं तुम्हें बहुत प्यार से समझा रहा था, लेकिन शायद तुम्हें प्यार की ज़बान समझ नहीं आती। जब कहा है कि इस शख्स का नाम मत लेना, तो फिर क्यों बार बार इसके पास जाने की जिद कर रही हो? मेरी बीवी होते हुए, मेरे निकाह में होते हुए किसी दूसरे मर्द का नाम मेरे सामने लोगी, इस बात की इजाज़त मैं तुम्हें किसी कीमत पर नहीं दूंगा। अब अगर तुमने अपनी ज़बान से इसका नाम भी लिया, तुम्हारी ज़बान काटने में ज़रा देर नहीं लगाऊंगा। हसन गुस्से से मीरब को बेड पर धक्का देकर कमरे से बाहर चला गया। उसे इस वक्त मीरब पर शदीद गुस्सा था। वो नहीं चाहता था कि वो अपना गुस्सा मीरब पर निकाले, क्योंकि वो जानता था कि मीरब इसका गुस्सा बर्दाश्त नहीं कर पाएगी। इसीलिए यहाँ से चले जाना ही इसके लिए और मीरब दोनों के लिए बेहतर था। बाहर आकर भी हसन को एक पल के लिए चैन नहीं मिला था। मैं कैसे मीरब के साथ ही सब कुछ कर सकता हूँ? और वो क्या मेरी बचपन की मोहब्बत को भूल गई है? क्या वो सारी बातें भूल गई है? क्या वाकई वो हारिस को पसंद करने लगी है? नहीं, ऐसा कभी नहीं हो सकता। मीरब कभी भी मेरे अलावा किसी दूसरे को पसंद नहीं कर सकती। वो मेरी मोहब्बत है, नहीं बल्कि मेरा इश्क है। और मीरब को भी मुझसे मोहब्बत करनी होगी, वो चाहे या ना चाहे। इसे भी अपनी सारी जिंदगी मेरे साथ ही गुजारनी है। हसन वही सोफे पर सर पीछे गिराकर लेट गया था। घड़ी पर वक्त देखा तो रात के 10 बज रहे थे। मैं इतनी देर कैसे इस तरह से सो गया? हसन को तो रात को भी बड़ी मुश्किल से नींद आती थी, और आज दिन के वक्त इस तरह से सोफे पर सो गया था। अपनी हरकत पर हसन को काफ़ी हैरत हुई थी। अचानक से जहन में मीरब का ख्याल आया। दोपहर से हसन ने दोबारा देखा ही नहीं था कि वो क्या कर रही है, इसीलिए जल्दी जल्दी उठकर अपने कमरे की तरफ गया। जैसे ही हसन ने कमरे का दरवाज़ा खोला, तो सामने का मंजर देखकर इसके पैरों के नीचे से ज़मीन निकल गई थी। मीरब वैसे ही इसी लिबास में बिस्तर पर वैसे ही गिरी पड़ी थी जैसे हसन इसे छोड़कर गया था। तो क्या वो दोपहर से इसी तरह पड़ी थी? हसन भागकर इस तक पहुंचा, उसके करीब बैठकर उसका साथ अपनी गोद में रखकर इसे देखने लगा था, जो हर चीज़ से बेखबर बेहोश पड़ी थी।
मीरब की यह हालत देखकर हसन को खुद पर शदीद गुस्सा आ रहा था। अगर वो इस पर गुस्सा न करता तो शायद मीरब की हालत ना होती। हसन ने जल्दी से इसे ठीक से बेड पर लिटाया था। उन कपड़ों की वजह से शायद वो बेसुकून थी। शर्ट पर हुए काम से मीरब के गले पर सुर्ख निशान बन गए थे। कुछ सोचते हुए हसन ने कमरे की लाइट बंद की थी और एक सादा सा सूर निकालकर मीरब को चेंज करवाया था। डॉक्टर मीरब को देखकर जा चुकी थी। भूख और टेंशन की वजह से मीरब बेहोश हुई थी। वो आज भी हसन के लिए वही मासूम सी मीरब थी जिसकी छोटी सी तकलीफ पर हसन परेशान हो जाता था। लेकिन अब वो काफ़ी पुरसुकून था क्योंकि इसके ज़िंदगी इसके जीने की वजह इसके बहुत पास थी। हसन ने अपने आप से वादा किया था कि वो मीरब को कभी अपने से दूर नहीं जाने देगा और हमेशा इसका ख्याल रखेगा। मीरब भी इसी तरह लेटी हुई थी। हसन भी काफ़ी थक चुका था, इसीलिए बेड पर इसके साथ आकर लेट गया और अपने दिल की ख्वाहिश पर इसने सब कुछ बुलाकर मीरब को अपने साथ लगा लिया था। उसका सर अपने बाजू पर रखकर हसन भी गहरी नींद में चला गया। मीरब को नींद में महसूस हो रहा था जैसे वो किसी कैद में है। जब उसने आहिस्ता से अपनी आंखें खोली तो हसन को अपने पास देखकर मीरब की पूरी आंखें खुल गई थी। हसन पूरी तरह से इसे अपने बाजुओं के हसार में लिए हुए आंखें बंद किए लेटा था। मीरब ने बहुत कोशिश की थी कि इसके बाजू से खुद को हटा सके, लेकिन इसके लिए ये बहुत ही मुश्किल और शायद नामुमकिन काम था। काफ़ी देर कोशिश करने के बाद जब वो थक गई थी तो इसने हसन को जगाना बेहतर समझा था। उसे समझ नहीं आ रही थी कि वो इसे क्या कहे। हसन जो जाग रहा था और मीरब की हर हरकत महसूस कर रहा था। वो ये देखना चाहता था कि मीरब अब इसे किस तरह से जगाती है। उठ जाए, मुझे भूख लगी है। मीरब को जब और कुछ समझ ना आया तो इसने आहिस्ता से हसन का बाजू हिलाया था और इसे उठाने लगी थी। अचानक से हसन को ख्याल आया था कि वो कल से भूखी थी और इसने कुछ नहीं खाया था, इसीलिए वो इसे मज़ीद तंग करने का इरादा तर्क करते हुए उठकर बैठ गया था। तो उठ जाओ और मुँह हाथ धोकर आ जाओ, मैं तुम्हारे लिए नाश्ता लेकर आता हूँ। हसन उठकर वॉशरूम में चला गया था। जब मीरब ने अपनी तरफ एक नज़र देखा तो अब सही मायनों में इसके होश उड़े थे। मैंने तो ये ड्रेस नहीं पहना था, तो फिर ये सब कैसे हुआ? हसन जब फ्रेश होकर बाहर निकला तो अभी भी मीरब वैसे ही हैरान और परेशान सी बेड पर बैठी हुई थी। ज्यादा सोचने की जरूरत नहीं है, मेरे होते हुए ये काम और कौन कर सकता है? हसन इसके करीब आकर कान के करीब झुककर जब कहा तो मीरा भी एक झटके से पीछे हुई। क्या मतलब है आपकी इस बात का? तुम्हें वाकई में मेरी बात का मतलब समझ नहीं आया, या फिर तुम चाहती हो कि मैं तफसील से तुम्हें दोबारा इसका मतलब समझाऊं? मुझे दोबारा समझाने में कोई मसला नहीं है। तुम कहो तो मैं तुम्हें दोबारा से सब कुछ करके दिखा देता हूँ। हसन की बात सुनकर मीरब ने शर्म से अपना चेहरा झुका लिया था। उसे इस शख्स से इस किस्म की बातों की उम्मीद नहीं थी, लेकिन जल्दी ही खुद पर काबू पाते हुए मीरा फिर से लड़ने के लिए दोबारा से तैयार थी। आपको शर्म नहीं आई ये सब कुछ करते हुए? मामू जान बिल्कुल ठीक कहते हैं, आप एक नंबर के धोखेबाज और घटिया इंसान हैं। आपकी नज़र में किसी की कोई इज्जत नहीं है। जब आप चाहें जो चाहें कर सकते हैं। अब आप ये भी बता दें कि मेरी नींद का फ़ायदा उठाकर इसके अलावा आपने क्या कुछ किया है? आखिर में मीरब रोने लगी थी। उसे अपनी बेबसी पर रोना आ रहा था, जबकि हसन तो इसकी ये बात सुनकर ही गुस्से में आ गया था कि मीरब ऐसे ऐसा वैसा इंसान समझती थी। तुम मेरी बीवी हो, कोई गैर लड़की नहीं जिसकी नींद का मैं फ़ायदा उठाऊंगा। तुम पर मेरा पूरा हक है और अपना हक लेने के लिए मुझे किसी बहाने की ज़रूरत नहीं है और ना ही तुम्हारी नींद का फ़ायदा उठाने की। तुम्हारे आराम का ख्याल करते हुए मैंने वो कपड़े बदल दिए थे और मुझे नहीं लगता मैंने कुछ गलत किया है। और जहाँ तक बात तुम्हारे मामू जान की है तो वो कितने सही हैं और कितने गलत, ये मैं बहुत जल्द तुम्हें बताऊंगा। फिलहाल तुम सुकून से बैठकर नाश्ता करो, बाकी की बातें हम बाद में करेंगे। अभी मुझे एक ज़रूरी काम से जाना है। अब से तुमने इसी घर में रहना है। तुम पूरे घर में अपनी मर्जी से रह सकती हो, लेकिन घर से बाहर जाने की कोशिश भी मत करना, वरना अंजाम की जिम्मेदार तुम खुद होगी। मैं तुम पर सख्ती नहीं करना चाहता। तुम्हारे लिए बेहतर है कि तुम भी चुपचाप मेरी बात माना करो।
لیکن مجھے یہاں نہیں رہنا، مجھے اپنے گھر واپس جانا ہے۔ تم مجھے زبردستی اپنے ساتھ نہیں رکھ سکتے، مجھے نہیں کھانا کچھ بھی جب تک تم مجھے میرے گھر واپس نہیں بھیجو گے، اور کچھ بھی نہیں کھاؤں گی۔ کھانا نہ کھانے کی دھمکی دینا میرب کی پرانی عادت تھی۔ وہ بچپن میں بھی ایسے ہی کرتی تھی۔ جب اسے اس کی پسند کی کوئی چیز نہیں ملتی تھی یا پھر اس کی کوئی بات نہیں مانی جاتی تھی تو وہ اس طرح کرتی تھی۔ میں آخری بار کہہ رہا ہوں، اپنی مرضی سے سکون سے بیٹھ کر پہلے ناشتہ کرو۔ مجھے ایک بات بار بار کہنے کی عادت نہیں ہے، اور اگر تم نے میری بات نہ مانی تو پھر میں تمہیں اپنی طریقے سے ناشتہ کرواؤں گا، جو تمہیں بالکل بھی اچھا نہیں لگے گا۔ ایک دن میں میرب تو یہ جان گئی تھی کہ حسن کچھ بھی کر سکتا ہے۔ اس کا کیا بھروسہ تھا کہ جانے کون سا نیا طریقہ نکال لیتا۔ اسی لیے اس نے خاموشی سے ناشتہ کرنے میں ہی اپنی خیریت سمجھی تھی۔ بھوک تو اسے بھی لگی تھی، کل دوپہر سے اس نے کچھ نہیں کھایا تھا، اسی لیے خاموشی سے بیٹھ کر ناشتہ کرنے لگی۔ حسن بھی مسکرا کر اس کے قریب آیا تھا اور اس کے سر پر بوسہ دیکھ کر کمرے سے باہر نکل گیا۔ وہ جانتا تھا کہ میرا بے وقوف اور ڈرپوک لڑکی ہے، اسی لیے اسے اپنی بات منوانے میں زیادہ مشکل نہیں ہوگی۔ فارس، کہاں ہو تم؟ ابھی فوراً میرے آفس میں پہنچو، مجھے تم سے ضروری بات کرنی ہے۔ فارس کو اپنے آفس میں بلا کر اب حسن کی نظریں اپنے لیپ ٹاپ پر تھی، جہاں اس کے کمرے کا منظر صاف دکھائی دے رہا تھا۔ میرب جو ناشتہ ختم کر کے کمرے سے باہر نکل گئی تھی، حسن کی ہر وقت میرب پر نظر تھی۔ وہ جانتا تھا کہ وہ پاگل لڑکی کوئی نہ کوئی الٹی سیدھی حرکت ضرور کرے گی۔ وہ اپنے آفس میں بیٹھا فارس کا انتظار کر رہا تھا، جب دوبارہ اس کی نظر لیپ ٹاپ پر گئی، جہاں پر میرب گھر سے بھاگنے کے لیے گھر کے پچھلے حصے میں کھڑی دیوار پر چڑھنے کی کوشش کر رہی تھی، جبکہ یہ اس کے ممکن نہیں تھا۔ یہ دیکھ کر ہی حسن پریشان ہو گیا تھا۔ وہ لڑکی یہاں سے جانے کے لیے کچھ بھی کرنے کے لیے تیار تھی۔ وہ جانتا تھا کہ وہ یہاں سے جا تو نہیں پائے گی، لیکن ان چکروں میں اسے چوٹ ضرور لگ جائے گی۔ اسی لیے اس نے جلدی سے اپنا موبائل اٹھایا تھا اور گاڑی کی چابی لے کر آفس سے باہر نکلا۔ فارس، میں نے تمہیں جو کام کہا تھا وہ صبح تک ہو جانا چاہیے۔ عادل ملک اور اس کے بیٹے حارث ملک کے خلاف سارے ثبوت جمع کرو۔ اب میں مزید دیر نہیں کر سکتا، مجھے ایک ضروری کام ہے جس کی وجہ سے میں گھر جا رہا ہوں۔ تم سے شام میں ملاقات ہوگی، شام کو ہی ہم ساری باتیں ڈسکس کریں گے۔ یہ کہہ کر اس نے فون کاٹ دیا تھا۔ وہ تیز ڈرائیو کرتا جلد از جلد گھر پہنچا تھا۔ کاش بچپن میں تھوڑی سی دیواریں پھلانگ لی ہوتی تو آج یہ دیوار پھلانگنے میں اتنی مشکل نہ ہوتی۔ کیا کروں، اس ہٹلر کے آنے سے پہلے مجھے اس گھر سے باہر نکلنا ہے۔ اگر اس نے مجھے دیکھ لیا تو پھر تو مجھے کہیں جانے نہیں دے گا۔ مجھے ماموں جان کو جا کے سب کچھ بتانا ہے۔ وہ کیا سوچ رہے ہوں گے کہ میں انہیں چھوڑ کر کہیں بھاگ گئی ہوں؟ انہوں نے ساری زندگی میرا کتنا خیال رکھا۔ میرا اب صرف اور صرف اپنے ماموں جان کی وجہ سے یہاں سے بھاگنا چاہتی تھی، لیکن بار بار کوشش کر کے وہ تھک چکی تھی۔ بس ایک بار اور میرب، اب کی بار تم ضرور کامیاب ہوگی، خود سے کہہ کر میرب نے دوبارہ سے دیوار پر چڑھنے کی کوشش کی تھی، جب اس کا ہاتھ چھوٹا تھا اور وہ نیچے گری تھی۔ اس کا پاؤں بری طرح سے مڑ گیا تھا۔ شدید درد کی وجہ سے وہ وہیں بیٹھ کر رونے لگی تھی، جب حسن بھاگتے ہوئے گھر کے اس حصے کی طرف آ رہا تھا۔ جب سامنے ہی میرب کو روتے دیکھ کر اسے اندازہ ہو چکا تھا کہ وہ بے وقوف لڑکی خود کو چوٹ لگوا چکی ہے۔ وہ بھاگ کے میرب کے پاس پہنچا تھا۔ دکھاؤ مجھے کہاں چوٹ لگی ہے، تم سے کس نے کہا تھا یہاں آنے کے لیے؟ حسن کو دوبارہ سے اپنے پاس دیکھ کر میرب کی تو جان پر بن رہی تھی، نہ جانے وہ اسے کون سی سزا دے گا۔ میں تو بس ویسے ہی یہاں آئی تھی، میں گھر سے تو نہیں بھاگ رہی تھی، میرب نے معصوم سی شکل بنا کر کہا تھا، کہ حسن کو اس پریشانی میں بھی ہنسی آنے لگی۔ اس بارے میں تو ہم بعد میں بات کریں گے کہ کون کہاں جانے کی تیاری کر رہا تھا، پہلے مجھے اپنی چوٹ دکھاؤ۔ حسن نے نرمی سے اس کا پاؤں پکڑا تھا جو پورا ریڈ ہو گیا تھا۔ حسن نے فوراً میرب کو اپنے بازو میں اٹھایا تھا اور اپنے کمرے کی طرف جانے لگا۔ کمرے میں آ کر اس نے میرب کو بیڈ پر بٹھا کر اس کے پاؤں پر ٹیوب لگانی شروع کی تھی۔ جب اپنا کام ختم کر کے میرب کے برابر میں آ کر بیٹھ گیا۔ میں نے تمہیں گھر سے باہر جانے سے منع کیا تھا نا، لیکن شاید تمہیں ایک ہی بار میں کہی ہوئی بات سمجھ نہیں آتی۔ میرب کو واقعی حسن سے ڈر لگ رہا تھا کہ اب جانے اسے وہ کیسی سزا دے گا۔ مائی لٹل گرل،
तुम शायद बोल रही हो कि मैं हसन शहरियार हूँ। मुझे बेवकूफ़ बनाना इतना आसान नहीं है। मेरी हर वक्त तुम पर नज़र रहती है। दोबारा ऐसी गलती करने से पहले 100 मर्तबा सोचना, क्योंकि बार बार मैं गलती माफ़ नहीं करता। ये तुम हो जो तुम्हारी गलती को मैं नज़रअंदाज कर रहा हूँ, वरना मैं किसी भी इंसान को दूसरी गलती करने का मौका नहीं देता। मुझे मामू जान के पास वापस जाना है। मीरब ने दोबारा से कोशिश की थी। ठीक है, अगर तुम वापस जाना चाहती हो तो मैं तुम्हें वापस भेज दूंगा, लेकिन तुम्हें मेरी एक बात माननी होगी। मुझे सिर्फ और सिर्फ कुछ वक्त दो, ताकि मैं खुद को सही साबित कर सकूं। इसके बाद अगर तुम्हें लगे कि तुम जाना चाहती हो तो तुम चली जाना। मैं तुम्हें खुद वापस छोड़कर आऊँगा। मुझे सिर्फ 1 हफ्ते का वक्त दो। 1 हफ्ते में सारी हकीकत खुलकर तुम्हारे सामने आ जाएगी। इसके बाद जो फैसला तुम करोगी मुझे मंज़ूर होगा। इतना भरोसा तो तुम मुझ पर कर सकती हो। हसन ये कहकर कमरे से बाहर चला गया था, जबकि मीरब सोच में पड़ चुकी थी। वाकई इस शख्स पर भरोसा कर सकती थी। हसन जितनी मर्तबा भी इससे मिला था, हसन ने कभी भी इसे गलत नज़र से नहीं देखा था और ना ही इसे नुकसान पहुंचाया था। ऐसे इंसान पर एक मर्तबा तो भरोसा किया जा सकता था। जाने क्यों मीरब का दिल भी हसन पर भरोसा करने को करता था। इसीलिए मीरब ने अपने दिल की सुनते हुए हसन को 1 हफ्ते का वक्त दिया था। आज इसे ऐसा लग रहा था जैसे इसके पैरों के नीचे से ज़मीन निकल गई है। अगर हसन ने इसे सहारा ना दिया होता तो शायद वो कब की ज़मीन बोझ हो चुकी होती। वो सोच भी नहीं सकती थी कि अपनों की असलियत इस तरह से इसके सामने आएगी। जिन लोगों पर उसने आंखें बंद करके भरोसा किया था, उन्हीं लोगों ने उसके साथ इतना बड़ा खेल खेला था। हसन के कहने पर नीरव ने उसे 1 हफ्ते का वक्त दिया था और 1 हफ्ते में हसन ने सारी हकीकत मीरब के सामने खोल कर रख दी थी। मीरब हसन के चचा की बेटी थी। सब कुछ बिल्कुल ठीक चल रहा था। सब लोग हंसी खुशी जिंदगी गुजार रहे थे, जब मीरब के मामू ने जायदाद के लालच में अपनी बहन और अपने बहनोई की जान ले ली थी। इन लोगों के मरने के बाद वो जबरदस्ती मीरब को यहाँ से ले गए थे, क्योंकि हसन के चचा की जायदाद मीरब के नाम पर थी। हसन के वालिद और मीरब के वालिद 2 भाई थे और इनकी जायदाद करोड़ों की थी, जो हसन और मीरब की थी। आदिल मलिक ये बात जानते थे कि मीरब का निकाह हसन से बचपन नहीं हो गया था। वो नहीं चाहते थे कि सारी जायदाद उनके हाथ से जाए, इसीलिए वो मीरब को ज़बरदस्ती अपने घर ले गए थे, ये कहते हुए कि ये उनकी बहन की आखिरी निशानी है और वो इसे खुद से दूर नहीं कर सकते। उन्होंने मीरब को अपने पास रखा था और हसन से इसके वालिद के खिलाफ किया था, ये कहकर के मीरब के माँ बाप की मौत की वजह हसन और इसका बाप है। इसीलिए मीरब बचपन से ही उनसे नफरत करती थी और उनसे मिलना नहीं चाहती थी। जब मीरब थोड़ी बड़ी हुई थी तो मीरब ने खुद ही इन लोगों से मिलना जुलना ख़त्म कर दिया था, मिलने से इनकार कर दिया था। इसीलिए हसन और हसन के वालिद मीरब से मिल नहीं सकते थे और ये सब कुछ आदिल मलिक ने मीरब के नाम जो जायदाद थी वो हासिल करने के लिए किया था। वो जानते थे मीरब का निकाह हो चुका है और निकाह पर निकाह नहीं हो सकता। ये सब कुछ एक ड्रामा था जो उन्होंने मीरब को बेवकूफ़ बनाने के लिए किया था। असल में हारिस की बचपन से मीरब पर नज़र थी, लेकिन अपने बाप की इजाज़त के बगैर वो कुछ नहीं कर सकता था। आदिल मलिक ने अपने बेटों को समझाया था कि उन्हें सही वक्त का इंतज़ार करना है। जैसे ही मीरब 18 साल की होगी, विकास के पेपर्स की आड़ में वो मीरब से जायदाद के पेपर साइन करवा लेंगे और इसके बाद हारिस का जब तक दिल करे मीरब को अपने पास रखे और फिर उसके बाद जहाँ चाहे छोड़ाए या फेंके। हसन उनकी सारी प्लानिंग जानता था, इसीलिए शादी वाले दिन ही वो मीरब को यहाँ ले आया था। आदिल मलिक और हारिस के खिलाफ हसन ने सारे सबूत इकट्ठे कर लिए थे और वो दोनों जेल में थे। उन्होंने खुद अपने मुंह से अपना जुर्म कबूल किया था, जबकि मीरब तो ये सब कुछ सुनकर हैरान थी। इसके तो पैरों के नीचे से जमीन निकल रही थी कि वो इन लोगों के साथ रहती आई थी जो इसके माँ बाप के कातिल थे और इन लोगों से दूर जो इससे वाकई में मोहब्बत करते थे। हसन ने मीरब को सहारा दिया था। मामा, मीरब की तबीयत कैसी है? वो पहले से कुछ बेहतर हुई है या नहीं? हसन जो अभी अपने एक ज़रूरी काम से वापस आया था, लाउंज में ही अपनी माँ से मीरब के बारे में पूछ रहा था। उसने कुछ भी नहीं खाया
میں نے بہت کوشش کی لیکن اس نے یہ کہہ کر انکار کر دیا کہ اس کا دل نہیں کر رہا۔ تم خود اسے دیکھ لو، شاید تمہاری بات مان لے۔ جی ماما، فکر نہیں کریں، میں دیکھ لیتا ہوں۔ حسن اس وقت اسے تمہاری سب سے زیادہ ضرورت ہے۔ تم زیادہ سے زیادہ اس کا خیال رکھا کرو، اس سے پیار کیا کرو تاکہ وہ پرانی ساری باتیں بھول جائے۔ جی ماما، میں جانتا ہوں، فکر مت کریں، میں اسے دیکھ لوں گا۔ کافی دیر ہو گئی ہے، آپ بھی جا کر آرام کریں۔ حسن ان سے مل کر اپنے کمرے میں آیا تھا۔ میرک ہمیشہ کی طرح آج بھی خاموشی سے بیڈ پر بیٹھی ہوئی تھی۔ حسن چلتا ہوا اس کے پاس آیا اور اس کے قریب ہی بیٹھ گیا تھا۔ حسن نے نرمی سے اسے پکڑ کر اپنی گود میں بٹھایا تھا۔ کیا سوچ رہی ہو؟ میرے بارے میں مت سوچا کرو، حسن نے جان بوجھ کر شرارت سے کہا تھا تاکہ اس کا دھیان ان باتوں کی طرف سے ہٹا سکے۔ ایسا کرنے میں وہ کامیاب بھی ہوا تھا۔ میرا اب ساری باتیں بلائے حیرت سے اسے دیکھ رہی تھی۔ ایسا کچھ نہیں ہے، میں کیوں آپ کے بارے میں سوچوں گی؟ اچھا، تو ایسا ہے تو پھر کیوں نہ کچھ ایسا کیا جائے کہ تم میرے بارے میں سوچنے پر مجبور ہو جاؤ اور ہر وقت مجھے سوچتی رہا کرو۔ حسن نے اسے مزید اپنے قریب کرتے کہا تھا۔ میرا کی تو اس کے اتنا قریب ہونے پر سانس ہی رک گئی تھی۔ پرانی ساری باتیں بھول جاؤ، بس یہ یاد رکھو کہ حسن شہریار اپنی زندگی سے بے حد محبت کرتا ہے، بلکہ عشق کرتا ہے۔ وہ کبھی کسی بھی مشکل کو اس تک نہیں آنے دے گا۔ حسن نے اس کے ماتھے پر محبت سے بوسہ دیا تھا اور اسے کسی قیمتی متاع کی خود میں بیچ لیا۔ اس بار میرم نے بھی اپنے دونوں ہاتھ حسن کے گرد باندھ کر اسے مضبوطی سے تھام لیا تھا۔ دونوں ہی پرسکون آنکھیں بند کیے ایک دوسرے کو محسوس کرنے لگے تھے۔